बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सब ने देखा, कल से हमने जो है यहाँ से बात शुरू की थी और ये भाई साहब भी आए थे बात करने के लिए। तो मैंने समझा माशाल्लाह समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं। तो पढ़े लिखे आदमी से बात करने में मज़ा आता है क्योंकि वो बात को समझता है। और इन्होंने भी वही चीज़ साबित कर दी कि मुक़ल्लिद जो है कुछ भी कर लो, मुक़ल्लिद ने नहीं मानना। अब किताब सामने हाथों से लिखी हुई मदीना मुनव्वरा की किताब को अभी वो कह रहे हैं भाई साहब कि ज़ुबैर अली ज़ई की है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। चलिए मैं किसी को अच्छा यहाँ पे दोबारा से एक बात वाज़ह करता चलूँ। ये सवाल करने का मेरा मकसद ये था कि ये जो नाम निहाद अहनाफ है ना, जो अपने आप को हनफी बोलते हैं, इमाम हनीफ़ा के तो दूर तक इनसे कोई लेना देना नहीं है इमाम अबू हनीफ़ा का, क्योंकि इमाम अबू हनीफ़ा के अकायद तो ये लेते नहीं हैं। तो ये नाम निहाद हनफी जो है अपने आप को हक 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 हमेशा कहते रहते हैं और दूसरे को बोलते रहते हैं ये लोग जो हैं ना हक हैं। तो मैंने इनसे सवाल किया था कि तीन बड़े जो हैं इमाम हैं वो दूसरी तरफ हैं और आप अलग हो, तो आप इस तरह तो इजमा का भी खिलाफ हो गया ना। आई बात समझ में या नहीं? तो चलिए छोड़िए इस चीज़ को, हम चलते हैं आगे। तो हम चलते हैं उस किताब पे। फिर मैंने इनको सैयदना अब्दुल्ला इब्न मसूद वाली हदीस भेजी और मैंने ये भी बोला कि मैं इसको हसन मानता हूँ, लेकिन हसन दूसरा दर्जा है, इस चीज़ को भी समझिएगा। सही है, पहला दर्जा जब सही हदीस मेरे पास है तो मैं क्यों उसको छोड़ूँ। और इस हसन पर भी हज़रत अब्दुल्ला इब्न मुबारक रहमतुल्लाह का कौल मौजूद है। वो फरमाते हैं कि साबित हुई हदीस उस शख्स की, यहाँ गौर कीजिएगा, ये नीचे मैंने तीर का निशान लगाया हुआ है, उस शख्स की जो रफ़ादैन करता है। और जिक्र किया कौन सी? हज़रत सालिम से, ज़हरी हदीस ज़हरी को सालिम से उन्होंने अपने बाप से, और उन्होंने साबित हुई और नहीं साबित हुई, और यहाँ लिखा हुआ नहीं साबित हुई हदीस इब्न मसूद की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ नहीं उठाते मगर पहली मरतबा। आ गई बात समझ में? तो ये चीज़ मैंने उनको भेजी। अगर भाई साहब थोड़े से भी समझदार होते तो फिर बहस ही ख़त्म हो जाती थी, लेकिन मैंने फिर उसके बाद इनको ये भी हदीस भेजी है। कह रहे हैं ना बुखारी को वो हदीस नहीं मिली, तो बुखारी को क्यों नहीं मिली? बुखारी ने तो वही देखिए नहीं यहाँ पे, वकान ला यफ़अलु ज़ालिका फ़ी सुजूद। समझ आई? आगे भी और हदीस मौजूद है, लेकिन मैं सिर्फ़ और सिर्फ इस एक हदीस की बात कर रहा हूँ। तो इन्होंने क्या बोला था कि मैं इस पे ये कर दूँगा, मैं वो कर दूँगा, और मुस्नद हुमैदी पे भी। तो उन्होंने बोला था कि मुस्नद अबी अवाना जो है उसमें तो रफ़ादैन मना हो चुका है। तो मैंने ये बोला कि मेरा भाई ऐसा तो हो ही नहीं सकता, ये वो किताब है जिससे ये पेश कर रहे हैं हदीस। सही है? तो मैंने इनको बोला है कि इसमें डंडी लगी हुई। अब जब इसमें डंडी लगी हुई है तो ये भाई साहब क्या कर रहे हैं, मदीना के अंदर जो किताब पड़ी हुई है हाथ से लिखी हुई, और क्या नाम है, उस पर काफ़ी सारे मुहद्दिसीन की, काफ़ी सारों को छोड़ो, इनके अपने मुहद्दिसीन ने फिर ये हदीस क्यों नहीं ली? आज 14 साल के बाद इन लोगों को ये हदीस मिल रही कि ला यरफ़उहुमा। कुछ समझ आ रही है? इस तरह से ये लोग बेईमानी करते हैं। तो मैंने इनको भेजी ये किताब। तो यहाँ पे मैंने कहा यहाँ लिखा हुआ है मा यरफ़उ रासु मिन रुकू वाला यरफ़उमा। अब ये भाई साहब अगर अरबी जानते होते तो कुछ ना कुछ करते। साथ ही साथ ये सिंधी नुस्खा भी मैंने भेजा था, इसमें भी सेम वैसे ही लिखा हुआ है। सही है भाई साहब? फिर टिक कर रहे फिर यहाँ पे भेज रहे हैं मुस्नद हुमैदी का, जो इन्होंने यहाँ पे देखिए गेम डाली हुई है। यहाँ गौर कीजिएगा, वाव को फे बनाने की कोशिश की हुई है। वाव और फे को कह रहे हैं कि जब चेंज हो गया तो तर्जमा कैसे चेंज हो गया, वो मैं आपको भी बताता हूँ। ये फिर मैंने इन्होंने बोला बहकी, तो बहकी में भी यहाँ लिखा हुआ है वला यफ़अलु ज़ालिका फ़ी सुजूद। तो समझ आ रही नहीं आ रही? मतलब सारे गलत हैं, सिर्फ़ और सिर्फ इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश के अहनाफ सही हैं। और दूसरी बात, अरब के अहनाफ रफ़ादैन करते हैं। तो समझ आ रही है कि नहीं आ रही? बस ये इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश वाले ही हक पे हैं, बाकी सारे नाहक हैं। तो यहाँ पे आपने गौर करना है। तो फिर मैंने इनको भाई साहब को इसी किताब का पूरा पेज जो है उस पे मैंने कुछ चीज़ें लिख के भेजी हैं कि यहाँ पे आप कहते हो ये वबाद मा यरफ़उ रासु मिन रुकू ला यरफ़उहुमा वकाला बादहुम वला यरफ़उ बैन सजदतैन व मानी वाहिद। फिर मैंने इसके ऊपर अरबी में खुद से लिखा है। उसके ऊपर नीचे दूसरी हदीस भी मौजूद है, उसमें क्या लिखा है, वला यफ़अल ज़ालिका बैन सजदतैन। वो सारी बातें छोड़ें, ऊपर गौर करें तो बाब के ऊपर क्या लिखा हुआ है। अगर ये हदीस रफ़ादैन
منسوخ کروا رہی ہے، تو اس باب میں کیا لینے آئی ہے؟ مطلب محدث جس نے کتاب لکھی، یار تم لوگ ڈنڈی تو مارتے ہو، تھوڑی بہت مار لیتے ہو، لیکن پوری چیز کو تو نہیں بدل پاؤ گے نا۔ ہم نے سنا تھا یہود و نصارہ نے جو ہے اپنے دین کو بدلا، لیکن آج ہم خود اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد آئیے نیچے، اس کے بعد اور ایک حدیث موجود ہے سیدنا سالم ان ابی کالا سے، صحیح ہے۔ اس کے بعد نیچے آئیے، پھر نیچے ایک اور حدیث موجود ہے، صحیح ہے۔ اس کے بعد نیچے آئیے، اس کے بعد نیچے پھر ایک اور حدیث موجود ہے، اس میں لکھا ہوا ہے وَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ الرُّكُوعِ رَفْعِهَا وَكَانَ لَا يَفْعَلُ ذَلِكَ فِي السُّجُودِ۔ اب دیکھو، جب رکوع کرتے تھے تو ہاتھ اٹھاتے تھے، لیکن سجدے میں نہیں۔ سمجھ آ رہی نہیں آ رہی؟ اس کے نیچے ایک اور حدیث ہے، اب غور کیجئے گا یہاں پہ، وَإِذَا أَرَادَ أَن يَرْكَعَ فَهَلْ مِثْلُ ذَلِكَ وَإِذَا رَفَعَ مِنَ الرُّكُوعِ فَهَلْ مِثْلُ ذَلِكَ وَلَا يَفْعَلُ حِينَ يَرْفَعُ رَأْسَهُ مِنَ السُّجُودِ۔ اس پہ بھی بھائی صاحب نے دانت نکالے ہیں۔ کیا نکالے ہیں؟ دانت۔ مطلب اس سب میں جو جتنی حدیث ہیں ان میں سجدے کے رفع دین کو منع کیا گیا ہے کہ سجدے والا رفع دین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کرتے تھے، اور آج اگر کوئی کر رہا ہے تو غلط کر رہا ہے۔ لاسٹ میں جائیے، وَإِذَا رَكَعَ کہاں گیا، وَإِذَا رَكَعَ رَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ الرُّكُوعِ وَلَا يَفْعَلُ ذَلِكَ بَيْنَ السَّجْدَتَيْنِ۔ اب پتہ چلا ولا کا کیا فرق پڑتا ہے۔ اب دیکھیے، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم انه كان يرفع يديه اذا افتتح الصلاة، اس کے بعد وَإِذَا، جب رکوع کیا، رکوع سے سر اٹھایا، تو یہ پچھلی بات ساتھ میں چلتی جا رہی ہے کہ رفع دین کیا، وَلَا يَفْعَلُ ذَلِكَ بَيْنَ السَّجْدَتَيْنِ۔ لیکن بھائی صاحب نے ماننا تھوڑی ہے بھائی، دشمنی جو ٹھہری اسلام سے۔ تو ابھی جو ہے لاسٹ میں میرے بھائی نے، میں آپ کو جو دکھانا چاہ رہا ہوں، انہوں نے مجھے لکھ کے بھیجا ہے یہاں پہ، یہ یار میں نے آپ کو کل ہی مفتی اعظم پیلانٹ کا خطاب دے دیا تھا۔ جب تم لوگوں کے پاس مسئلہ یہی ہے نا کہ کچھ دلیل نہیں ہوتی نا، تو تم بندے کی ذاتیات پہ بات کرنا شروع کر دیتے ہو، تاکہ وہ تم سے لڑائی کرے، تم سے بحث کرے، اور تم لوگ بولو دیکھو بھاگ گیا۔ اور آج پورا ایک دن نہیں گزرا اور آپ بے بسی کی تصویر بنے ہو۔ میں کیوں بے بسی کی تصویر بنوں گا؟ میں کیوں بے بسی کی تصویر بناؤں گا؟ آپ نے ایک حدیث پیش کی، اس کی وضاحت آج تک آپ پیش نہیں کر پا رہے ہو، اور آپ بندر کی طرح کبھی ادھر چھلانگ مارتے ہو، کبھی ادھر چھلانگ مارتے ہو۔ موضوع کو میں نے آگے پیچھے جانے ہی نہیں دینا۔ سمجھ آ رہی ہے؟ پہلے اس کی وضاحت فرمائیں اور مانیں کہ آپ لوگوں نے بے ایمانی کی ہے، پھر اس کے بعد آگے چلیں گے، پھر دوسری حدیث، پھر تیسری حدیث، پھر چوتھی حدیث، ہر چیز کا انشاءاللہ دنیا کو پتہ چل جائے گا۔ آپ جو ہے ڈرامے کرتے ہو اور آگے دانت نکالتے ہو، اور آپ کیا سمجھتے ہو آپ حق پہ ہو؟ محقق صاحب، واو سے ترجمے میں کیا تبدیلی آئے گی، اس کی وضاحت تو کر دو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور یہ اپنے آپ کو مسلمان بھی کہیں گے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے دشمن۔ اور یہاں پہ لاسٹ میں انہوں نے کیا بولا ہے کہ جناب میں نے تو ابھی تک اس روایت پر بات کر رہا ہوں جو اسکین آپ نے زبیر علی زئی کی کتاب نور العین سے مسند ابی عوانہ کا مدینہ کے نسخے کا عکس کہہ کر لگایا ہے۔ وہ مدینے کا نسخے کا ہی عکس ہے، زبیر علی زئی نے اپنی کتاب میں اس کو لیا ہے، وہ الگ میٹر ہے، میں نے کہیں اور سے لیا ہے، میں نے زبیر علی زئی کی کتاب سے نہیں لیا۔ سمجھ آ رہی ہے؟ جان چھڑانی ہو نا تو بندہ ایسا ہی کرتا ہے۔ اور دوسرا، واللہ میں نے کئی دفعہ میں سوچتا تھا یار کہ مقلدین میں بھی کوئی نہ کوئی ہوگا جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے پیار ہوگا، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو وہ سر آنکھوں پہ رکھے گا۔ ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ آج کل سے میں سوچ رہا تھا ماشاءاللہ کتنا تہذیب والا آدمی ہے یار، یہ دیکھو طریقے سے بات کرتا ہے۔ لیکن بھائی صاحب نے بعد میں جو ہے پھنس گئے، بھاگ گئے، یہ کر گیا، وہ کر گیا۔ میں کہاں سے پھنسا؟ وہ میرے بھائی، آپ جواب آپ نہیں دے رہے، وضاحت آپ نہیں پیش کر رہے، واؤ آپ نے کھائی ہے، حمیدی میں واؤ کو فے آپ لوگوں نے بنایا ہے اور پھنس میں گیا۔ اور دوسری بات، مین سٹریم کی کتابیں جو پوری امت جس پہ متفق ہے، صحاح ستہ، اس میں تو آپ لوگوں کا دین تو سرے سے ملتا ہی نہیں ہے۔ یہ صرف پوائنٹ کر رہا ہوں، یہ نا کہ آپ پھر بھاگ جاؤ کبھی ادھر کبھی ادھر۔ پہلے آپ نے اس حدیث کو جس کو آپ نے منسوب کیا ہے مسند ابی عوانہ کی طرف، آپ نے اس کی وضاحت پیش کرنی ہے، اس کے بعد بات کریں گے۔ آئی بات سمجھ میں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔